अस्सलाम वालेकुम जी। आज दो शख्सियात की जिंदगी की कहानी से आपको बहुत अहम सबक देंगे। पहली शख्सियत के बारे में आपको बताता चलूं, जब वो पैदा हुए तो उसकी सगी माँ ने उसे देखकर मुंह फेर लिया, क्योंकि वो न सिर्फ दोनों हाथों पाँव से महरूम था बल्कि उसकी टांगें और बाजू मौजूद ही नहीं थे। यानी मजूरी का ये आलम था कि सगी जन्म देने वाली माँ भी परेशान हो गई। इस वक्त उसकी उम्र कमोबेश 37 साल है। अब मौजी सामीन अपने जहन में तसव्वुर लाइए, उसने 37 साल अपनी ज़िंदगी के अहम 37 साल, ये छोटा वक्त या कम वक्त नहीं है, बग़ैर टांगों बाजुओं बग़ैर हाथों पाँव के कैसे गुजारे होंगे, और वो आज इस वक्त उसकी क्या हालत होगी। मैं आपको उसकी मौजूदा हालत बताता हूँ। अगर आप ऑस्ट्रेलिया में पैदा होने वाली इस शख्स की ज़िंदगी को पढ़ें तो आपके सारे गिले शिकवे, तमाम बहाने, तमाम शिकायतें, तमाम मायूसियाँ, तमाम बेचैनियाँ हवा में तहलील हो जाएंगी, और मेरी तरह आपका सर भी शर्म से झुक जाएगा, क्योंकि वो अपने आधे अधूरे जिस्म के बावजूद एक मुकम्मल और भरपूर ज़िंदगी जी रहा है। देखिए, जिसकी ज़िंदगी में तकलीफ़ों का ये आलम हो और उसके बावजूद वो मायूस ना हो, बल्कि वो करोड़ों बुझी आंखों में उम्मीद की रोशनी और मायूस दिलों में खुशी की आग भड़का रहा हो। जी हाँ, साथ ही साथ ये 7 किताबों का मुसन्निफ है और इसकी अक्सर किताबें न्यूयॉर्क में बेस्ट सेलर फहरिस्त में शामिल होती हैं। इसकी किताबों की मकबूलियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि ये किताबें दुनिया की 40 से ज़्यादा ज़बानों में तर्जुमा हो चुकी हैं। यानी वो किताबें तर्जुमा होती हैं जो इस लायक हों, जो ज़्यादा पढ़ी जाने वाली हों। साथ ही साथ जब उन्होंने अपने ज़िंदगी में मायूसियों का मुकाबला किया तो उन्होंने मोटिवेशनल स्पीकर बनना पसंद किया और TED समेत हर काबिल ज़िक्र फोरम पर अपनी गुफ्तगू के ज़रिए लाखों लोगों की ज़िंदगियाँ बदलते भी हैं। इसके मुंह से निकलने वाला हर लफ्ज़ उम्मीद और ज़िंदगी से भरपूर होता है। अपनी तकरीरी सरगर्मियों के सिलसिले में वो आधी से ज़्यादा दुनिया भी घूम चुके हैं। देखिए, इतना ही दिलचस्प शख्सियत जिसकी जिस्मानी ये हालत है, और फिर उसकी अचीवमेंट्स भी देखें। इस शख्सियत ने 2005 में लाइफ विदाउट लिम्स और 2007 में एटीट्यूड इज़ एटीट्यूड के नाम से तरबियती इदारे बनाए, जहां वो कारोबारी इदारों, अफराद और दुनिया के मुख्तलिफ हुकूमतों के एहलकारों को कामयाबी के गुर सिखाता है। जिस तरह पाकिस्तान में कासिम अली शाह साहब बहुत बड़े मोटिवेशनल ट्रेनर हैं, वो हमें तरगीब दिलाते हैं, मायूसियों को दूर करते हैं। ये भी अपने इलाके के बल्कि दुनिया के अहम मोटिवेशनल ट्रेनर्स में से हैं जो लोगों की मायूसियाँ दूर करते हैं। सबसे पहले उन्होंने अपनी ज़िंदगी से मायूसी का मुकाबला किया, मायूसी को दूर किया। इस शख्सियत का मीडिया से भी गहरा ताल्लुक है। हर काबिल ज़िक्र सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसके लाखों फॉलोअर्स हैं, जिन्हें वो अपनी गुफ्तगू, वीडियोस और तहरीरों के ज़रिए एक बेहतर और खुशहाल और मायूसी से दूर ज़िंदगी जीने की तरगीब देता रहता है। अगर आप ज़राए अबलाग के मुख्तलिफ चैनल्स में दिलचस्पी रखते हो, बड़े चैनल्स जिनमें BBC है, CNBC है, CNN है और दुनिया भर के जो मोतबर तरीन TV चैनल्स हैं, वो इसकी इंटरव्यू नशर करते रहते हैं। और अगर हम इसकी निजी ज़िंदगी की बात करें तो इसने मोहब्बत भी की और शादी भी। अब तसव्वुर करें भाई, हमारे मुल्क में अगर कोई ऐसा बंदा हो जिसकी जिस्मानी हालत हो तो शादी किसी से भी होना बहुत बड़ी बात है। और मज़ेदार है कि इसकी बीवी एक खूबसूरत ऑस्ट्रेलियाई मॉडल है। इन दोनों के 4 हंसते खेलते खूबसूरत बच्चे भी हैं। ये अपनी खूबसूरत बीवी और बच्चों के साथ कैलिफोर्निया अमेरिका में अपने आलीशान घर में अपनी मनपसंद ज़िंदगी जी रहे हैं। देखिए, एक आदमी जिसने मायूसी का मुकाबला किया, अल्लाह ताला की नेमतों को बेहतर तरीके से यूटिलाइज किया, आज वो कितनी अच्छी ज़िंदगी गुजार है। इस शख्सियत का नाम निक वुयजिसिक है। अगर आपने सोशल मीडिया पे मुमकिन है इनके बारे में सुना होगा। अब आप तसव्वुर कीजिए, जब आप अपने पूरे जिस्म के साथ अपनी अधूरी ज़िंदगी से तंग आने लगें तो इस शख्सियत को अपने तसव्वुर में लाएं।
جب آپ زیادہ غمگین یا زیادہ تکلیف دہ لوگوں سے ملتے ہیں، ان کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں، تو آپ کو اپنی تکلیفیں کم لگنے لگتی ہیں۔ دیکھیے، اس کے ادھورے جسم کے ساتھ پوری زندگی آپ کو جینے کا ہنر اور حوصلہ دے گی۔ دوسری شخصیت ایک مسلمان برطانوی خاتون ہے جو اپنا دل اپنے بیگ میں لے کے گھومتی ہیں۔ کم و بیش 40 سالہ سلوہ حسین کو تقریباً آج سے 3-4 سال قبل ایک آپریشن کے ذریعے اس کے نکارہ دل کو جو وہ بیگ میں لے کے گھومتی ہیں مصنوعی دل سے بدل دیا گیا۔ اگر میں آپ کو اس کی تفصیل بتاؤں، وہ یہ ہے کہ کم و بیش 2 بچوں کی ماں سلوہ حسین کو 2017 میں ہارٹ اٹیک ہوا تھا، اور اتفاق ایسا تھا کہ وہ گھر میں اکیلی تھی، لیکن انہوں نے کوئی مایوسی نہیں کی، ہمت کی اور خود گاڑی ڈرائیو کر کے گھر سے قریب تھا 200 میٹر، کوئی اتنا لمبا فاصلہ نہیں ہے، وہاں ان کے جو فیملی ڈاکٹر تھے ان کے پاس پہنچی، جہاں فیملی ڈاکٹر کے تجویز کرنے پہ انہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ فیملی ڈاکٹر نے اس میں ان کی ساتھ دیا۔ ہسپتال میں البتہ انکشاف ہوا کہ مریضہ کا دل نکارہ ہو چکا ہے اور انہیں مصنوعی دل لگانا پڑے گا۔ بعد ازاں ڈاکٹرز نے ان کا 6 گھنٹے طویل آپریشن کیا، اور آپریشن کے ذریعے ان کا دل جو قدرتی دل تھا وہ نکال کر پمپنگ کا ایک مصنوعی نظام لگا دیا، یعنی ایک مصنوعی دل لگا دیا، اور یہ پمپ ایک بیگ میں رکھا گیا۔ دیکھیے، آپ تصور کیجئے، وہ خاتون بھی مایوس نہیں ہوئی اور وہ بھی مایوسی کا شکار نہیں ہوئی، اور وہ ایک نارمل زندگی گزار رہی ہیں۔ بی بی سی نے بھی اس واقعے کو رپورٹ کیا تھا، اور سلوہ حسین کے بارے میں وہ ادارہ کہتا ہے کہ اس بیگ میں 2 بیٹریاں ہیں جو ان کے جسم کو خون پمپ کرنے والی جو مواد ہے اس کو یہ پاور مہیا کرتی ہیں۔ بیگ سے نکلنے والی پلاسٹک کی 2 بڑی ٹیوبیں ان کی ناف کے اندر سے ہوتی ہوئی چھاتی تک پہنچتی ہیں۔ دیکھیے معزز سامعین، تصور کیجئے کہ ایک مصنوعی دل کے ساتھ، یعنی ہمارا مین آرگن دل ہے جو خون کو پمپ کرتا ہے باڈی میں اور ہم زندہ رہتے ہیں، اس کے علاوہ سلوہ کے بیگ میں ایک سٹینڈ بائی بیٹری بھی موجود ہے کہ اگر ایک میں خرابی ہو یا چارجنگ کم ہو یا جو بھی مسائل ہوں تو اس دوسرے سے اس کو بدلا جا سکے۔ وہ خاتون بھی ایک نارمل زندگی گزار رہی ہیں، وہ مایوسی کا شکار نہیں ہوں، اور اتفاق دیکھیں انہیں جس ملک میں وہ رہ رہی ہیں روزی کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، اور اس جو وہ بیگ میں ہے وہ کم و بیش 7 کلو وزن ہے، وہ جہاں جائیں اس کو ساتھ لے کے جاتی ہیں، اپنی زندگی نارمل طریقے سے گزار رہی ہیں، اپنا جاب بھی کر رہی ہیں، اپنے گھر کو بھی دیکھ رہی ہیں، اپنے بچوں کو، اپنے خاوند کی ذمہ داریاں بھی ادا کر رہی ہیں، مایوس نہیں۔ میرا جو آج اس ویڈیو بنانے کا مقصد تھا کہ زندگی میں بہت برے حالات آ جاتے ہیں جی، بہت کٹھن وقت آ جاتا ہے، لیکن ہم نے ان کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکنے، ہم نے مشکلات سے لڑنا ہے، ہم نے مشکلات کا مقابلہ کرنا ہے، جس طرح ان 2 شخصیات نے کیا۔ اگر وہ پہلے جو شخصیت تھے، اگر وہ کہتے میں معذور ہوں، جس طرح ہمارے پاکستان میں بس وہ پڑے رہتے اور بغیر کسی مقصد کے ایک دن دنیا سے چلے جاتے، یہ خاتون یہ بھی اگر مایوسی کا شکار ہو جاتی تو ان کی زندگی نہ رہتی۔ تو معزز سامعین، اچھی زندگی کے لیے برے حالات سے لڑنا پڑتا ہے، تنگیوں سے، گھٹن سے لڑنا پڑتا ہے، آپ کو برے حالات کا سامنا کرنا چاہیے، اس میں کود کر اچھائی کی راہ نکالنی چاہیے، اور حالات جیسے بھی ہوں اپنی منزل مقصود کی طرف بڑھتے رہنا چاہیے۔ معزز سامعین، آپ میں سے مختلف لوگوں کی مختلف پریشانیاں ہوں گی، آپ اپنی اس پریشانیوں کا سامنا کریں، آپ راہ نکالیں، اور اپنے آپ کو جھوٹے دلاسے نہ دیں کہ بغیر کچھ کیے یوں ہی وقت مت گزاریں، اللہ پہ توکل کریں، اور جو برا وقت ہے، برے حالات ہیں، ان سے نکلنے کی کوشش کریں۔ برے وقت آپ کا بہت بڑا استاد ہوتا ہے، وہ آپ کو نکلنے کے کئی راستے بھی دکھا دیتا ہے۔ جیسے بھی حالات ہوں چلتے رہنا چاہیے تاکہ زندگی کو جیا جا سکے۔ وہ زندگی نہیں ہے جس میں مایوسی ہو، مایوسی یعنی آپ کے پاس امید ہی نہ ہو، اور وحدہ لا شریک کا بندہ
جو سب سے بڑھ کر رحم، جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، اس کا بندہ کیسے مایوس ہو سکتا ہے؟ تو اسی لیے مایوسی کو حرام قرار دیا ہے۔ یہ میری ویڈیو ہے، ابھی میں اور آپ اپنی زندگی سے مایوسیوں کو نکال دور پھینک کے۔ شکریہ۔